जी, अस्सलाम वालेकुम जी। थैंक यू सो मच डॉक्टर फ़ारूक मुझे आज इस इतने इंतहाई इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर इनवाइट करने का और उसके ऊपर बात करने का मौका देने का। देखिए डिप्रेशन, एंग्ज़ायटी और बाकी जो साइकियाट्रिक डिसऑर्डर्स हैं, ये हमारे मुल्क में बहुत कॉमन है। स्पेशली साउथ एशिया में जो कंट्रीज़ हैं, लो मिडिल इनकम कंट्रीज़, उनमें ये काफ़ी हद तक अभी रिसेंटली देखा गया है, इन्फ्लेशन के बाद इनमें राइज़ आया है। लेकिन इनको बहुत मिसडायग्नोज़ किया जाता है। इनकी तशख़ीस जो है वो बहुत देर से होती है और उसकी एक वजह ये भी है कि लोगों में इसके बारे में बहुत ज़्यादा आगाही नहीं है, उनको इसके बारे में मालूमात नहीं है। तो ये बहुत ही सादा से आपको अल्फ़ाज़ में मैं समझा सकती हूँ कि डिप्रेशन में ऐसे होता है कि ज़हनी दबाव का मसला होता है, आपको बहुत ज़्यादा अपने हवाले से, दुनिया के हवाले से, लोगों के हवाले से मनफ़ी सोच का सामना करना पड़ता है, जिसमें आपको अपना आप बहुत ही उसमें आप कह सकते हैं वर्थलेस मालूम होता है, बेवक़्त मालूम होता है और इसी तरह से आपको दुनिया के हवाले से और अपनी ज़िंदगी के हवाले से मायूसी की सोचें आती हैं। और बाज़ औक़ात इस चीज़ का असर आपके मूड पे भी होता है, आपका मूड भी थोड़ा-सा उदास रहना शुरू हो जाता है, मिज़ाज आपका उदास रहना शुरू हो जाता है और इसके साथ-साथ आपके जिस्म में थकावट के भी इस तरह के भी एहसासात आना शुरू हो जाते हैं। आपका काम में दिल नहीं लगता, आपका जो काम आप पहले बड़ी खुशी से एन्जॉय करते थे, जिसमें आप लुत्फ़ अंदोज़ होते थे, जिस तरह से आपका ऑफ़िस का काम हो सकता है, आपके घर के काम-काज हो सकते हैं, उसमें आप उस तरीके से उन चीज़ों को एन्जॉय नहीं करते हैं। और साथ में आपकी खुद एतमादी में भी आहिस्ता-आहिस्ता कमी आना शुरू हो जाती है और ये मसाइल जब बढ़ जाते हैं, एक हद से ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तो बाज़ औक़ात इससे आपकी नींद और आपकी भूख वो भी डिस्टर्ब होना शुरू हो जाती है। कुछ लोगों को इसमें ज़्यादा नींद आना शुरू हो जाती है और कुछ लोगों की बिल्कुल ही नींद में कमी हो जाती है। और इनके साथ-साथ बाज़ औक़ात जब बहुत शदीद नोयत का डिप्रेशन हो जाता है, तो उसमें आपको बाज़ औक़ात इस हद तक मनफ़ी ख़यालात आते हैं कि आप अपनी ज़िंदगी के दर पे हो जाते हैं और आपको दिल करता है कि अपनी ज़िंदगी को या तो वो खुद से ख़त्म हो जाए या फिर कुछ लोग इसमें सुसाइड अटेम्प्ट करने की या खुदकुशी अटेम्प्ट करने की कोशिश भी करते हैं। तो डिप्रेशन के हवाले से तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी बाकी जो एंग्ज़ायटी का मसला है, एंग्ज़ायटी भी एक साइकियाट्रिक प्रॉब्लम है जिसमें कि इंसान बहुत शदीद तौर पे ज़हनी तनाव का शिकार होता है, उसको बहुत घबराहट, परेशानी, बेचैनी के अलामात होती हैं और मुस्तक़बिल के हवाले से उसको खौफ़, एक अनजाना सा खौफ़ बाज़ औक़ात होता है और इस खौफ़ की कैफ़ियत की वजह से बाज़ औक़ात उसकी दिल की धड़कन भी तेज़ हो जाती है, बाज़ औक़ात उसके हाथों में कँपकँपाहट शुरू हो जाती है, बाज़ औक़ात पट्ठों के खिंचाव या तनाव की शिकायत की जाती है। बाज़ औक़ात मैदे के मसले जिस तरह से तेज़ाबियत होना, गैस का मसला होना, इस तरह के मसलों की शिकायत की जाती है। बाज़ औक़ात कुछ मरीज़ जो हैं इसमें बहुत शदीद किस्म के एंग्ज़ायटी के दौरे उनको होते हैं जिनको कि पैनिक अटैक्स कहा जाता है और वो भी अनफॉर्चुनेटली बाज़ औक़ात मिसडायग्नोज़ होते हैं। उनके लिए आप इमरजेंसी में फ़ौरन से जाते हैं। इमरजेंसी में डॉक्टर्स अमूमन उसको ऐसे मरीज़ को दिल के शिकायत के हवाले से उसका सारा मुआयना करते हैं, ईसीजी की जाती है, लेकिन ईसीजी अक्सर नॉर्मल आती है और फिर बाद में पता चलता है कि ये मसला एंग्ज़ायटी का है। तो इन चीज़ों के हवाले से मालूमात होना बहुत ज़रूरी है, एंग्ज़ायटी डिसऑर्डर के हवाले से, डिप्रेशन के हवाले से और नींद के मसाइल। आजकल क्योंकि जदीद टेक्नोलॉजी का दौर है, हम सब जो है वो मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं, हमारा स्क्रीन टाइम बढ़ गया है, ऑफ़िस में भी, घर में भी और आम मामलात भी हम जो है वो अक्सर मोबाइल के थ्रू ही डिस्कस कर रहे होते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप्स के थ्रू। तो इसका एक नुकसान ये हुआ है कि हमने अपनी बाकी जो रूटीन के काम-काज हैं, उन पे कम तवज्जो देना शुरू की है और उसकी वजह से हमारी नींद के औकात जो हैं वो बहुत हद तक मुतासिर हुए हैं। स्पेशली जो हमारे बेड टाइम है, जिस टाइम पे हम बेड पे जाते हैं, वो बहुत लेट होता जा रहा है। जिस तरह से पहले वक़्तों में हम लोग 9-10 बजे सो जाते थे, आजकल हम वही टाइम जो है 12-1 तक ले गए एक्सटेंड कर लिए और नौजवान नस्ल इवन इससे भी ज़्यादा हद तक इसको डिले करती है और यही चीज़ उनके फिर अगले दिन की जो रूटीन है उसको अफ़ेक्ट करती है। तो नींद की डिस्टर्बेंस की वजह से भी काफ़ी हद तक ज़हनी मसाइल जो हैं वो जन्म ले रहे हैं। हम जो है ना अक्सर जो गैर ज़रूरी चीज़ें उनका ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं और उनको हम ईज़िली अवॉइड भी कर सकते हैं। स्ट्रेसेस या जो भी आपकी दिन भर की ज़िम्मेदारियाँ हैं, उनको हमें कैटेगराइज़ करने की ज़रूरत है कि उसमें कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं और आपकी अर्जेंट तवज्जो चाहती हैं। इसको हम टाइम मैनेजमेंट कह सकते हैं, ठीक है?
تو جس طرح سے آپ کی روزمرہ کی روٹین ہے، جس میں آپ نے کھانا کھانا ہے، جس میں آپ نے لوگوں سے ملنا ملانا ہے، اپنے جاب پہ جانا ہے، اس کا دھیان دینا ہے، تو کچھ ایسی چیزیں جو آپ اوائڈ نہیں کر سکتے، ان کو آپ نے لازمی کرنا ہے، تو ان کے لیے تو آپ نے ایک ٹائم مختص کرنا ہے روزانہ کی روٹین میں سے۔ لیکن کچھ ایسی ان نیسیسری چیزیں ہوتی ہیں جن کے ہم خواہ میں بہت زیادہ پریشانی لیتے ہیں ذہنی طور پہ، اور وہی پریشانی ہمیں زیادہ جو ہے ہماری علامات اس کی وجہ سے آتی ہیں، تو ان کو ہم اوائڈ بھی کر سکتے ہیں، ان کو ہم ڈیلے بھی کر سکتے ہیں، اور ان کو ہم مکمل طور پہ جو ہے وہ ان کے اوپر توجہ نہ دیں، تو اس سے ہمارا مسئلہ بہتر ہو سکتا ہے۔ مثلاً جس طرح سے آپ نے کوئی ایسے شخص کا کوئی آپ نے کال کا جواب دینا ہے جس سے آپ بہت کم رابطہ رکھتے ہوں اور بات نہ کرنا چاہتے ہوں، لیکن کیونکہ اس کا آپ کو میسج آیا ہوا ہے تو آپ اس کو رپلائی کرنا چاہ رہے ہیں، تو ایسی چیزوں کو آپ بعض اوقات ڈیلے کر سکتے ہیں، یا کوئی اور ایسی چھوٹی موٹی جو کمٹمنٹس جن کا آپ کی زندگی پہ بہت زیادہ اثر نہیں ہوتا، ان کو آپ اوائڈ کر سکتے ہیں۔ لائف اسٹائل ماڈیفیکیشنس کے اندر ایکسرسائز، آپ کی ریگولر سلیپ، آپ کی اچھی خوراک، یہ ساری چیزیں بھی بہت امپورٹنٹ ہیں۔ جہاں تک ہماری ادویات کا تعلق ہے، ادویات بھی آپ کو بہت حد تک آپ کو ڈپریشن سے اور انزائٹی سے نکلنے میں مدد دیتی ہیں، اور ان کا تعلق آپ کے دماغ کے اندر کچھ کیمیائی مادے ہوتے ہیں جن کے لیولز بعض اوقات ڈپریشن میں انزائٹی میں کم ہو جاتے ہیں، جس میں سیروٹونن ہے، ڈوپامین ہے۔ یہی کیمیائی مادے آپ کی ادویات سے ان کی مقدار میں بہتری آ جاتی ہے۔ ریسرچ نے ثابت کیا ہے کہ اگر آپ روزانہ آپ آدھا گھنٹہ یا پونا گھنٹہ روزانہ صبح کے ٹائم اگر آپ واک کریں یا ایکسرسائز کریں، تو اس کا آپ کے دن بھر میں آپ کے موڈ کے اوپر، آپ کے بیہیویئر پہ بہت مثبت اثرات ہوتے ہیں، کیونکہ اس سے بھی وہی کیمیائی مادے جو کہ آپ دوائیوں کے ساتھ یا آپ خوراک کے ساتھ آپ کے جسم میں ان کی مقدار بہتر ہوتی ہے، وہی آپ کو ایکسرسائز سے بھی آپ کی ان کی مقدار بہتر ہو سکتی ہے۔ تو ایکسرسائز کا ڈیفینیٹلی بہت پازیٹیو رول ہے۔ اس کے علاوہ ہم آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر موبائل میں ایپس ہوتی ہیں جو کہ آپ کے اسکرین ٹائم کو نوٹ کر رہی ہوتی ہیں کہ کتنا آپ نے ڈیلی یا ویکلی آپ نے کتنا یوز کیا ہے، تو ہم اپنے لیے سیلف امپوزڈ ریسٹرکشنس لگا سکتے ہیں کہ ہم ایک جو ڈیلی کا آئیڈیل اسکرین ٹائم ہے، ناٹ مور دین 2 آورس، اس سے زیادہ ہم اس کو نہ یوز کریں۔ اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے فائدے بھی ہیں اور نقصانات بھی ہیں۔ اگر ہم اس کو بیجا یوز کریں گے یا خواہ میں ریلز دیکھنے میں اور فضول کے کاموں میں اگر ہم اس کو استعمال کریں گے، ڈیفینیٹلی اس کا آپ کی فزیکل ہیلتھ پہ اور آپ کی مینٹل ہیلتھ پہ اور آپ کی سلیپ پہ بھی افیکٹ آئے گا۔ لیکن اگر ہم اس کا مثبت استعمال کرتے ہیں، اس میں کوئی انفارمیشن کا مٹیریل دیکھتے ہیں، کچھ آپ اس میں ریسرچ ورک کرتے ہیں یا پازیٹیو چیزوں کے حوالے سے آپ استعمال کرتے ہیں، تو اس کا ڈیفینیٹلی اس کا کوئی آپ کو نقصان نہیں ہے۔ انفارچونیٹلی سائیکائٹری جو ہے ورلڈ وائڈ اس کا کافی اسٹگما ہے، لیکن پاکستان میں اور یہاں کے جو ساؤتھ ایشین کنٹریز ہیں، یہاں پہ اس کا اسٹگما ایون اس باقی دنیا کے ملکوں کے مقابلے میں اس سے بھی زیادہ ہے۔ اس کی ایک وجہ جس طرح سے میں نے پہلے بتایا لیک آف اویئرنیس ہے۔ دوسری وجہ اس میں یہ ہے کہ یہاں پہ کچھ جو روحانی مسائل ہیں، لوگ سائیکیٹرک پرابلمس کو روحانی مسائل کے ساتھ لنک کر دیتے ہیں، اور اکثر ہمارے جو مریض ہیں جب ہمارے پاس پہنچتے ہیں اس سے پہلے مختلف پیروں فقیروں کے پاس ہو کے آتے ہیں، اور وہ ان کا ٹائم کافی حد تک ویسٹ ہو جاتا ہے۔ تو اس بیماری کے حوالے سے ایک تو لوگوں کو معلومات ہونا چاہیے، اور جتنا جلدی اس کی تشخیص ہو اور جتنا جلدی اس کا علاج شروع ہو، اتنا ہی اس کے حوالے سے، اس کا پروگنوسس کے حوالے سے، مطلب اس کا لانگ ٹرم جو آپ کی ایک بیماری کا کورس ہوتا ہے اس کو پروگنوسس کہتے ہیں، اس کے حوالے سے اس میں بہتری آ سکتی ہے۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اس کو جلد از جلد کسی اچھے مینٹل ہیلتھ پروفیشنل کو یا آپ ڈاکٹر کو بھی دکھا سکتے ہیں، ڈاکٹر آپ کو صحیح گائیڈ کر سکتا ہے کہ آپ اس کو سائیکائٹرسٹ کے پاس یا سائیکالوجسٹ کے پاس ان کو چیک اپ کروا دیں۔ یہ انفارچونیٹلی بہت زیادہ رائز کر گیا ہے نشے کا جو بیماری ہے، میں اس کو بیماری ہی کہوں گی، کیونکہ یہ بھی آپ کے دماغ کے اندر انہی کیمیائی مادوں کا، جس میں باقی جو بیماریاں جن کو اثر انداز ہوتی ہیں ان کو یہ بھی اثر انداز کرتے ہیں، اور بعض اوقات جب آپ لانگ ٹرم یوز کرتے ہیں، بہت لمبے عرصے تک یہ نشہ آور ادویات یا چیزوں کو استعمال کرتے ہیں، تو وہ آپ کے دماغ کے اندر پرماننٹ چینجز پیدا کر دیتی ہیں۔ کچھ ایسی ادویات ہیں یا کچھ ایسی نشہ آور چیزیں ہیں جس میں کہ چرس شامل ہے، وہ اکثر لوگوں میں اس میں سائیکوسس کا یا اسکیزوفرینیا کا رسک بھی بڑھا دیتی ہے۔ تو یہ چیزوں کی معلومات عام پاپولیشن میں نہیں ہوتی، ان کو وہ بہت نارمل سمجھتے ہیں، نارمل حد تک ان چیزوں کا استعمال کیا جاتا ہے، یا بعض اوقات نوجوان نسل میں یہ چیز جو ہے وہ ایکسپیریمنٹیشن کے طور پہ استعمال کی جاتی ہے، کیوروسٹی ہوتی ہے ان کو کہ یہ دیکھا جائے کہ یہ کیا چیز ہے، اس کے کیا افیکٹس آتے ہیں،
और उनको मिसगाइड किया जाता है उनके फ्रेंड सर्कल की तरफ से या बाकी जो पीयर ग्रुप है उसकी तरफ से, और वो इस चीज़ को जब इस्तेमाल करते हैं तो पहली दफ़ा में तो वो एक्सपेरिमेंटेशन होती है, लेकिन जब वो उसको आहिस्ता आहिस्ता इस्तेमाल करते रहते हैं तो फिर उसकी उनको आदत पड़ जाती है और डिपेंडेंस हो जाती है, और डिपेंडेंस लीड्स टू एडिक्शन, और फिर वो काफ़ी चीज़ हाथ से निकल जाती है और उसको फिर रोकना भी बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन फिर भी ये बीमारी किसी भी हद तक अगर आगे चली जाए, नशा जो कि एक मोहलिक बीमारी है, उसका इलाज फिर भी मुमकिन है, और अगर आप उसको साइकियाट्रिस्ट को या मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल को आप दिखाएँगे तो उसका इलाज मुमकिन है। मैं शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में साइकियाट्रिक ओपीडी करती हूँ, और मेरे डेज़ हैं मंडे टू सैटरडे, और टाइमिंग्स हैं 9 टू 5। तो आप उसमें मुझे वहाँ पे चेकअप करवा सकते हैं। उसमें अपॉइंटमेंट के लिए जो शिफा का मेन अपॉइंटमेंट कॉल सेंटर का नंबर है, उस पे आप राब्ता करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। 051-846-4646, 051-846-3518। थैंक यू।